तो गाइस आज जल्दी जल्दी में हम इधर आ गए तो देख रहे थे कि वो कुछ लोग कह रहे थे कि आग लग गई है। तो हम वही जल्दी जल्दी में आए आग देखने के लिए। तो ये देखिए यह राख पड़ी हुई है इधर, और दोपहर में बताया किसी ने कोई आग लग गई है। तो इसीलिए वो जो गाड़ी होती है पानी वाली तो वो मंगवाई, फिर आग बुझाई। तो अभी ये सारा माहौल हो गया तो हमने कहा चलो देखने चलते हैं। तो आज हम आ गए इधर देखने। तो जो बनाना का फसल था वो थोड़ा सा जल चुका है। तो वो जो आग है इन दिनों में भड़कती रहती है, तो किसी ने सिगरेट फेंक दिया होगा तो अंगारा छोड़ा होगा, तो इसी वजह से आग लग गई। तो वो भी देखने आए थे और इस अंबड़ियों को भी देखने आए थे। तो थोड़ी थोड़ी सी बड़ी हो गई हैं। तो मैंने कहा चलो थोड़ी बड़ी बड़ी हैं तो उसको निकालते हैं। तो कहने लगा नहीं, इसको अभी नहीं निकालेंगे, ये बड़ी बड़ी बनेगी, आम बनेंगे फिर निकालेंगे। मगर इसकी पहरेदारी करनी पड़ती है, कुछ लोग बिठाए हुए हैं वो इनका ख्याल रखते हैं और किसी को निकालने नहीं देते। नहीं तो ये जो औरतें आती हैं घास वगैरह निकालने, बच्चे वगैरह उनके साथ होते हैं तो ये तोड़ते हैं। तो हमारे ये माली बैठे हुए हैं तो वो उनको निकालने नहीं देते। तो इसीलिए अभी ये इतनी छोटी छोटी सी हो रही हैं, कच्ची कच्ची अंबड़ियाँ, तो बहुत ही देखने में अच्छी लग रही हैं। और ये जो फसल सर्दे का था वो भी अभी बिल्कुल ख़त्म हो गया है। अभी 2-4 दिनों में इधर ट्रैक्टर चलेगा तो ये सारा फसल की सफाई वगैरह होगी। और नींबू भी हो रहे हैं, वो भी सूख रहे हैं। सब कह रहे हैं कि पानी की अशद ज़रूरत है इसको, तो पानी अभी है नहीं। तो ट्यूबवेल वगैरह चलता है तो वैसे जो वाटर से पानी आता है वो नहीं है इधर। तो पानी का भी बहरान हो गया है। अभी यही परेशानी चल रही है इस ज़मीन पे। तो अभी दूसरे पेड़ के पास भी आ गए तो वहाँ भी छोटी छोटी अंबड़ियाँ लगी हुई थी। तो मैंने कहा चलो ये भी देख लें। तो इसमें से तो और भी छोटी थी मगर ये बड़ी बड़ी होंगी इंशाल्लाह। तो अल्लाह नसीब करेगा, ज़िंदगी होगी तो आम भी खाएंगे। तो जो विलेज में उगाई जाती है चीज़ तो अच्छा लगता है, जो अपनी चीज़ खेत में होती है। अब दिल करता है चलो अंबड़ियाँ देखने चलें, तो हम कहीं भी नहीं जा सकते, कोई अंदर बाग में घुसने भी नहीं देता। अपनी ज़मीन है तो हम देखने भी आ रहे हैं। और नींबू वगैरह भी देखे, वो भी कच्चे कच्चे हो रहे थे मगर ये पानी का मसला बन गया है। तो इसीलिए थोड़ी सी पानी की मतलब ज़्यादा ज़रूरत है। अभी जो भी फसल होगी तो पानी के बगैर तो नहीं होगी। तो ये ट्यूबवेल वगैरह से पानी चला रहे हैं। अभी थोड़ा थोड़ा सा आ रहा है इस तरफ। तो अभी साफ़ सफाई होगी ज़मीन की तो फिर ट्यूबवेल का ही पानी चलेगा, वो तो वाटर से नहीं आ रहा। तो ये बहुत ही महंगा पड़ता है। तो बस यही मजबूरी होती है फसल उगाने की और ज़मीनें संभालने की। तो इधर मुझे थोड़ी सी मिट्टी नरम नरम लगी तो मुझे अच्छा लग रहा था, तो मैंने मिट्टी उठाना शुरू कर दी। और बहुत ही खुशबू प्यारी और अच्छी मिट्टी लग रही थी। तो ये थोड़ा सा वाटर में पानी पड़ा हुआ था, तो अभी ये ज़मीन को सीधा करेंगे तो ये सारा पानी इधर आएगा, फिर सारी ज़मीन को पानी लगेगा तो फिर ज़मीन बहुत अच्छी लगती है। अभी तो इसकी साफ़ सफाई नहीं हुई है तो गंद फैला हुआ है। तो यही आगे चलते हैं। टमाटर की भी फसल है, आखिरी टमाटर हो गए हैं। और इसमें बैंगन भी हैं, वो भी आखिरी बने हुए हैं। तो थोड़े छोटे छोटे से हैं मगर वो जो उसके पौधे हैं वो तकरीबन सूख चुके हैं। तो आइए आपको दिखाते हैं ये छोटे छोटे बैंगन। देखें ये फसल उसकी भी थोड़ी थोड़ी किनारों पे लगे हुए हैं, ये छोटे से हैं। तो थोड़े बड़े बड़े होते हैं तो ये निकाल देते हैं खाने के लिए। कुछ कभी हम भी निकाल के आते हैं। ये बिल्कुल छोटे हैं, इतने बड़े भी नहीं होते और अच्छे लगते हैं। छोटे छोटे भी खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं, ख़राब नहीं होते, कड़वे वगैरह भी नहीं होते। तो अभी हम जा रहे हैं वो जो फसल है फालसे की,
تو اسی طرف جا رہے ہیں اور یہ ٹماٹر بھی سوکھ چکے ہیں مگر چھوٹے چھوٹے سے ہو رہے ہیں، تو یہ ٹماٹر بھی ابھی تک چلیں گے 15-20 دن تک۔ تو ابھی ہم آ گئے تو ادھر بڑا پیڑ تھا اور ادھر پھال سے صرف کچے کچے ہو رہے تھے، ابھی یہ بھی فصل بہت بڑی ہو گئی ہے، ماشاءاللہ سے کاٹ دیتے ہیں، پھر جو اپریل کا مہینہ آتا ہے تو اس میں یہ فصل اگنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو یہ ابھی ہوں گے تو ابھی ادھر سے چھپر بھی لگائیں گے اور بیٹھیں گے تو کوئی نکال کے لینا چاہے۔ ابھی دیکھیں یہ کچے کچے ہو رہے ہیں اور ہوا بہت تیز چل رہی ہے، تو اسی سے ہی آگ بھڑکتی ہے تو فصل کو تباہ کرتی ہے، تو اسی لیے وہ بھی خیال رکھنا پڑتا ہے۔ جیسے آج ہمارے ساتھ ہو گیا تو بہت ہی پریشانی ہو رہی تھی مگر اللہ تعالیٰ نے بچایا، اللہ تعالیٰ رحم کرے گا، دینے والا بھی وہی ہے۔ تو ابھی یہ سارا فالسے کا فصل ہو رہا ہے، ابھی چھوٹے چھوٹے سے کچے کچے سے ہو رہے ہیں۔ تو اس طرف اس پیڑ میں ایک پرندوں کا آخیرہ بنا ہوا تھا، میں نے سوچا چلو اس میں کوئی بچے ہوں گے تو دیکھتے ہیں، تو ہم دیکھنے کے لیے جا رہے تھے تو اس کو نکال رہے تھے تو اس میں کچھ بھی نہیں تھا، شاید بچے کرتے ہیں پھر اڑا کے لے جاتی ہیں چڑیا وغیرہ، تو ہم نے دیکھا کچھ بھی نہیں تھا، بہت سارا یہ بڑا بڑا آخیرہ بنا ہوا تھا اور اس میں سے کچھ بھی نہیں نکلا۔ تو ہمارے گھر میں بھی پرندے ہیں تو میں نے سوچا یہ کوئی اس کی ٹوکری بنی ہوگی تو میں لے کے جاؤں ان کے پاس رکھوں گی، مگر یہ ایسے ہی بس بنا ہوا تھا تو صحیح نہیں تھا۔ تو ہم چلے آگے، پھر یہ نیمبو کی فصل تھی اور پتہ نہیں چھوٹے چھوٹے سے اور بھی پودے تھے، مگر ان کی سب کی صاف صفائی ہوگی ابھی تھوڑے دنوں میں۔ تو یہ دیکھیں جو فصل ختم ہو گئی ہے ان کی بھی ابھی شاپر وغیرہ یہ پڑے ہوئے ہیں ادھر، اور یہ نیمبو کو سخت پانی کی ضرورت ہے، تو یہ دیکھیں پیڑ کیسے سوکھ گیا ہے اور نیچے تو کچھ بھی پانی نہیں ہے، تو مٹی بھی سوکھی ہوئی ہے۔ تو گائز یہ دیکھیں پانی کے بغیر تو کچھ بھی فصل نہیں ہوتا، اسی لیے یہ پانی کی اس کو بہت ضرورت ہے۔ تو ابھی آگے چلتے ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں ٹیوب ویل چل رہا ہے تو اسی طرف چلتے ہیں، پانی دیکھیں زور زور سے بہہ رہا تھا، تو یہ بچہ نہا رہا تھا تو میں نے کہا یہ ٹھنڈا ٹھنڈا پانی تھا، اور طوطوں کو بھی دیکھا تو ان میں سے 1-2 طوط نکلے، وہ میٹھے تھے اور میں نے وہ بھی کھائے، اور پانی کے میں بیٹھ کے یہ بچہ نہا رہا تھا مگر اس کو سردی لگ رہی تھی تو پھر پانی سے نکل گیا اور میں بیٹھ گئی اور پاؤں پانی میں لگا کے، تو بہت ہی اچھا لگ رہا تھا۔ ابھی یہ پانی تو چلتا ہے مگر یہ سمجھیں کہ یہ پیسوں کا پانی ہوتا ہے، آخر والا پانی نہیں آتا جو ایسے مفت والا واٹر میں چلتا ہے، وہ فصل کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے مگر وہ ابھی پانی نہیں ہے اتنا، تو ٹھنڈا ٹھنڈا پانی نکل رہا تھا۔ تو ان لوگوں کی ادھر ہی چارپائی رکھی ہوئی تھی، یہ بیٹھے رہتے ہیں سارا دن، اور یہ دیکھیں جو صاف صفائی بھی کرتے ہیں، اور یہ انگور کی ول بھی ہے وہ بھی بڑی، ابھی یہ میں نے 2 چوری چوری کر کے نکال دی تھی امبڑیاں، تو مجھے توڑنے نہیں دے رہا تھا تو اسی لیے میں نے چپکے سے یہ 2 امبڑیاں نکالی۔ تو گائز ابھی ہم ادھر ہی تھک چکے تھے اور بیٹھ گئے تھے اور ابھی گھر چلیں گے، تو ابھی گھر آ کے فوراً ہی ہم نے چائے پی لی، اور چائے بن رہی تھی ہماری تو آ کے پھر ہم نے چائے پی لی۔ اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔